रहीम लाखों करोड़ों दूध नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर। आज का वीलॉग पाक अमेरिका रिलेशन के एतबार से बड़ा इंपॉर्टेंट है। अमेरिका ने अपना पहला पॉलिसी बयान जारी किया है कांग्रेस के सामने, और वहां पर फिर पाकिस्तान के हवाले से उनसे सवालात हुए हैं, और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के पर्सपेक्टिव में एंथोनी ब्लिंकन ने कुछ जवाबात दिए हैं। उन जवाबात को समझने के बाद आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तान और अमेरिका के अब रिलेशंस किस करवट बैठेंगे। और वो एक फ़ोन कॉल जो काफ़ी अरसे से पाकिस्तान जिसका मुंतज़िर है जो बाइडन साहब की, सदर जो बाइडन साहब की, वो अब तक क्यों नहीं आ सकी, उसको समझने के लिए भी आपको आज ये कांग्रेस का बयान जो है उसको समझना बहुत ज़रूरी होगा। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि अमेरिकन इंतज़ामिया ने जो अपनी शिकस्त को तस्लीम किया है वो किस अंदाज के अंदर तस्लीम किया है, और उन्होंने ढके छुपे अल्फाज के अंदर जो रियलिटी बताई है कि जब उन्होंने इवैक्यूएशन की बात की, जब उन्होंने विड्रॉल की बात की, तो नेटो ने किस तरह से उनका साथ दिया, इसके ऊपर भी आज आपको तफसील के साथ बताता हूं। लेकिन सबसे पहले, अगर आपने हमारा ये यूट्यूब चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन पर क्लिक भी कर दें, ताकि आपको बर वक्त मालूमात जो हैं वो खास तौर पर इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव के अंदर आपको मिलते रहें। अफगानिस्तान की सूरत हाल दिन ब दिन तब्दील हो रही है, ये आपको और हम सबको पता है। अफगानिस्तान से अमेरिका जा चुका है, तालिबान की हुकूमत आ चुकी है, और तालिबान की हुकूमत के आने के बाद अफगानिस्तान के अंदर जो है वो बाकायदा तौर पर एक हुकूमत ने अपनी वर्किंग शुरू कर दी है। और वर्किंग शुरू करने के बाद वो अफगानिस्तान के अंदर जो वो तमाम सूरत हाल जिसकी दुनिया एक्सपेक्ट कर रही थी कि खून रेजी होगी, हलाकतें होंगी, और वहाँ पर लोगों को हकूक़ नहीं मिलेंगे, ख़वातीन के हकूक़ जो हैं वो सलब कर लिए जाएंगे, रोज़गार का मसला होगा, और तमाम मसाइल के ऊपर वो धीरे धीरे आगे बढ़ना शुरू हो चुके हैं और काम कर रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि एंथोनी ब्लिंकन ने अपनी शिकस्त को किस तरह से तस्लीम किया है, और किस तरह से उन्होंने उन्होंने अपने शिकस्त को तस्लीम करते हुए जो 5 पॉइंट्स बयान किए हैं उनको मैं बताता हूं। सबसे पहले वो कहते हैं कि जब हम इक़्तिदार के अंदर आए तो हमारे सामने ये एग्रीमेंट था, और हमने इस एग्रीमेंट के ऊपर अब फैसला करना था कि हम क्या करें। हम या तो फर्स्ट मई से पहले पहले अपनी अफवाज को बाहर निकालते, या फिर दोबारा से हम बिलियंस ऑफ डॉलर्स वहाँ पर इन्वेस्ट करते, अमेरिकन अफवाज को वहाँ भेजते, नेटो अफवाज को वहाँ भेजते, तालिबान के साथ जो है वो लड़ाई करते, और फिर 10-20 साल हम एक दोबारा इस ऐसी जंग के अंदर अपने आप को झोंक देते जिस जंग से उन्होंने जो फ़वाइद हासिल करने चाहे थे वो फ़वाइद आज से 10 साल पहले वो कहते हैं कि हम फ़वाइद हासिल कर चुके थे उसामा बिन लादन की हलाकत की सूरत में। दूसरा वो ये कहते हैं, अच्छा उन्होंने अपने मुखालिफिन का भी नाम लिया, उन्होंने रूस और चीन का भी नाम लिया, उन्होंने कोरिया और नॉर्थ कोरिया और ईरान का नाम भी लिया। ये इन दो ममालिक को उन्होंने अपना मुखालिफ डिक्लेयर किया, और 2 ममालिक को उन्होंने अपना स्ट्रेटेजिक पार्टनर डिक्लेयर किया। ये जो 2 ममालिक को उन्होंने अपना मुखालिफ डिक्लेयर किया, ये उनमें नॉर्थ कोरिया और ईरान शामिल थे, और जिनको उन्होंने अपना स्ट्रेटेजिक ओपोनेंट पार्टनर कह रहा हूँ, स्ट्रेटेजिक ओपोनेंट जिसको डिक्लेयर किया, वो उन्होंने रूस और चीन को उन्होंने डिक्लेयर किया। इनको भी उन्होंने कहा कि अगर हम वहाँ अफगानिस्तान के अंदर रहते तो ये ममालिक हमें इस जंग के अंदर देखते हुए, हमें फिर से बिलियंस ऑफ डॉलर्स यहाँ पर लगाते हुए ये बड़े खुश होते। लेकिन हमने फैसला ये किया कि हमने इवैक्यूएशन करना है। जब हमने इवैक्यूएशन का फैसला किया तो हमने नेटो के साथ भी बात की, तो नेटो के तमाम ममालिक ने इसको वेलकम किया, और उन्होंने इवैक्यूएशन के हक़ में अपनी राय देते हुए फैसला ये हुआ कि हम फौरी तौर पर इवैक्यूएशन की तरफ आगे बढ़ेंगे। और सदर जो बाइडन ने फिर ऐलान कर दिया कि जी 31 अगस्त जो है वो डेडलाइन है, इससे पहले पहले हम तमाम अफवाज को बाहर निकाल लेंगे। लेकिन इसके साथ साथ वो ये कहते हैं कि हमारे लिए एक मसला ये भी था कि वो अफगान जिनके पास ड्यूअल नेशनल थे, जिन्होंने हमारे साथ काम किया हुआ था, उन ड्यूअल नेशनल्स को भी हमने वहाँ से निकालना था। उसके लिए वो कहते हैं कि हमने अपना वर्क जो है वो स्पीडी कर दिया, और हम इस सारे पिक्चर के ऊपर काम कर रहे थे, अपना वर्क स्पीडी कर रहे थे, उनके लिए वीज़ा के मसाइल को हल कर रहे थे। और दूसरी तरफ तालिबान के साथ जो उन्होंने मुआहदा किया हुआ था, वो कहते हैं कि तालिबान अपने मुआहदे के मुताबिक जो है वो अमल नहीं कर रहे थे। तालिबान मुसलसल काबुल की तरफ पेशकदमी कर रहे थे, बड़े शहरों के ऊपर पेशकदमी कर रहे थे, छोटे शहरों के ऊपर वो काबिज हो चुके थे, कनेक्टेड रोड्स को वो जो है वो ब्लॉक कर रहे थे, जिसकी वजह से हमारे लिए मसाइल पैदा हो रहे थे, और हमारे लिए अब फैसला करना मुश्किल हो चुका था। हम 2001 के बाद 2021 में अपनी कमज़ोर तरीन पोजीशन के ऊपर आ चुके थे। ये एंथोनी ब्लिंकन ने बाकायदा तौर पर माफ़ी चाहता हूँ तस्लीम किया। और दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि अब अमेरिकन के लिए ये फैसला करना बड़ा मुश्किल हो चुका था कि वो सिर्फ अमेरिकन की हिफाजत करें या फिर वहाँ पर मौजूद दीगर
جو افغان ہیں جو انہوں نے ان کے ساتھ کام کیا ہوا ہے ان کی حفاظت کی بھی ذمہ داری لیں. اس کے لیے پھر انہوں نے دیگر ممالک کے ساتھ مل کر 1,24,000 لوگوں کو وہاں سے ایویکویٹ کیا. افغانستان سے وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں اب بہت سی امیدیں وابستہ ہیں، طالبان سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں کہ طالبان نے جو کہا ہے وہ اس کے اوپر عمل کریں گے. اب آپ طالبان سے جو امیدیں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اس کے نتیجے میں آپ نے ایک اور بڑی اہم گفتگو بھی کی. وہ کہتے ہیں کہ جی اینتھونی بلنکن صاحب کہتے ہیں کہ جی ہم دنیا کو یک زبان کر رہے ہیں طالبان کے خلاف، اور یہ فیصلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ طالبان جو ہے وہ کسی صورت جو ہے وہ ان کو دنیا کی کوئی حکومت تسلیم اس وقت تک نہ کرے جب تک وہ اپنے آپ کو ثابت نہیں کر پاتے. لیکن آپ یہ بات بھول گئے ہیں کہ آپ نے ان کے فورن ریزروز جو ہیں ان کو بلاک کر دیا ہے. آپ ان کو امداد کی صورت میں پیسہ دینا تو چاہتے ہیں لیکن طالبان کو نہیں دینا چاہتے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم افغان عوام کی مدد کریں گے لیکن این جی اوز کے ذریعے سے، این جی اوز پیسہ دیں گی. تو یہ آپ کا ایک ڈبل سٹینڈرڈ ہے. اس ڈبل سٹینڈرڈ کو آپ کو باہر نکلنا ہوگا. دوسری اور اہم بات جو انہوں نے اس ساری پکچر اور سینیریو کے اندر کی ہے وہ ہے کہ افغان عوام کے لیے جو ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے حقوق ان کو ملتے رہیں، خواتین کو ان کے حقوق ملتے رہیں، ان کو جو دیگر سیکٹرز ہیں ان کو تمام کو وہ حقوق ملیں. تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ چیزوں کو کلیئر ہوتے ہوئے دیکھا جائے گا، ان کو ڈیپلی آبزرو کیا جائے گا اور پھر اس کے ساتھ ہی ہم آگے بڑھیں گے. دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم بڑے خوش ہیں کہ ہم نے اپنے وعدے کے مطابق اپنے لوگوں کو نکال لیا، اور اپنے لوگوں کو نکالنے کے بعد جو ہے وہ اب جو کرٹیسزم ہو رہا ہے ان کے اوپر جو ٹرمپ کر رہے ہیں، جو دیگر ریپبلکنز کر رہے ہیں، اس کرٹیسزم کو اور پھر اس کانگریس میں ان کے بیان کے بعد بھی جو کرٹیسزم ہوا ہے اس کو کس طرح سے وہاں کی عوام نے دیکھا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. انہوں نے بھی یہ بڑے واضح انداز کے اندر کہا ہے کہ جی امریکہ نے اپنی جو طالبان ایک بار پھر وہاں پر آئے ہیں وہ امریکہ کی ایک بہت بڑی شکست ہے. اس شکست کو سمجھنا ہوگا اور طالبان کو جگہ فراہم کرنے میں جو بائیڈن انتظامیہ نے اہم کردار ادا کیا ہے. اچھا، اس کے بعد اب میں آپ کو بتاتا ہوں مختصراً کہ پاکستان کے ریلیشنز کے حوالے سے انہوں نے کیا کہا ہے، اور وہ جو ایک فون کال جو اب تک نہیں آ سکی اس فون کال کو اب آنا ہے یا نہیں آنا. طالبان کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی چونکہ وہاں پر ظاہر ہے ڈیپ ریلیشنز رہے ہیں، طالبان کے ساتھ تعلقات رہے ہیں، ان کو انہوں نے پناہ دیتے رہے ہیں، ان کے ٹاپ لیڈرز پاکستان کے اندر رہے ہیں. اسامہ بن لادن کو پاکستان سے پکڑا گیا اور مارا گیا، اور اسی طرح سے وہ کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اپنے مفادات کو ترجیح دیتا ہے، اور اس کے مفادات جو ہیں وہ سب سے زیادہ ہمارے مفادات سے بھی زیادہ پاکستان کے مفادات ہیں، اور کئی جگہوں کے اوپر پاکستان کے مفادات امریکہ کے مفادات سے آپس میں ٹکراتے ہیں. یہ بھی بات انہوں نے کی، اور انہوں نے کہا کہ ہم اب اس سارے 20 سال کے تعلق کو ری وزٹ کریں گے اور ہم دیکھیں گے کہ پاکستان کا کیا کردار رہا ہے. پاکستان باقاعدہ طور پر امریکہ کا حامی بن کر، اس کا دوست بن کر اس نے افغانستان کے حوالے سے اپنی پالیسی بنائی تھی، یا کہ اس نے ڈبل سٹینڈرڈز کیے تھے. یہ چیزیں جو ہیں یہ پاکستان کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں، اور ان کو مختلف انٹرنیشنل میڈیا بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے. تو ان تمام سینیریو کے اندر وہ کہتے ہیں کہ اب آئندہ آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کے ساتھ ان کا کیا ریلیشن ہوگا اس کو بھی وہ دیکھیں گے. تو پاکستان کو اب سمجھ جانا چاہیے کہ امریکہ افغانستان کے اندر شکست کا ذمہ دار پاکستان کو سمجھتا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ امریکہ سے اب امیدیں وابستہ رکھنا چھوڑ دے. امریکہ پاکستان کو کوئی پاکستان کے مفاد کی بات نہیں کرے گا، وہ اپنے مفاد کی بات کرے گا، اور پاکستان کو کہیں اگر اسے نقصان پہنچانا پڑا تو وہ پاکستان کو ضرور نقصان پہنچائے گا. مجھے اس ویلاگ سے اجازت دیجیے، آپ سے نئے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.